बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अजमल जामी का आप सबको सलाम। दुनिया वीलॉग के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। ताख़ीर हो जाती है, वजूहात बार बार बयान किए हैं, उसकी माजरत। आज मैंने आपसे बात करनी बड़ी सादा सी और 3 से 4 अहम नुक्तों पर जिन सवालों के जवाब आपको भी दरकार हैं। नंबर 1, इमरान खान साहब के हालिया दिनों में रवाबित उस्तवार हुए, मुलाकातें हुई या नहीं हुई, किन लोगों से वो मिले, क्यों वो वापस लाहौर आए, जिसके बाद उन्हें ट्वीट करना पड़ा, वजाहत देनी पड़ी। और नंबर 2, उन रवाबित में या उस मुलाकात में क्या तय पाया। नंबर 3, फिर लंदन को क्यों बीच में आना पड़ा, नवाज शरीफ साहब को कल वो ट्वीट क्यों करने पड़े, जिसके बाद लगा कि लंदन ऑन बोर्ड नहीं है। और दूसरा अहम सवाल ये कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़ी अहम मुल्की इदारों के 2 ज़िम्मेदारान की, उसके बाद फैसल वोडा साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, और फिर कल परसों से आप देख रहे हैं मेरे कुछ ट्वीट्स हैं, तारिक मतीन साहब के कुछ ट्वीट्स और वीलॉग्स हैं। उसके बाद सवाल ये पैदा हो रहा है कि अगली अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस कौन करने जा रहा है और कौन उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से क्या चाह रहा है, कौन तकिया कर रहा है उस प्रेस कॉन्फ्रेंस पर, किन लोगों से वो प्रेस कॉन्फ्रेंस एक्सपेक्टेड है। इन बातों का जवाब आपको दूंगा। और फिर तीसरा अहम सवाल ये कि खान साहब का लॉन्ग मार्च जो आज तो 5वें रोज़ में दाखिल है, अब 8 से 9 रोज़ मज़ीद ताख़ीर हो जाएगी, तो ताख़ीर से वो क्यों इस्लामाबाद पहुंचना चाह रहे हैं, उसके क्या मुहर्रकात हैं, क्या सोच है उनके जहन में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं खान साहब के रवाबित की और मुलाकातों की। बिल्कुल ये ख़बर मेरी थी, मैंने प्रोग्राम नुक्ता नज़र में इसको शेयर भी किया। उससे पहले भी 2 अदबार हुए, सदर आरिफ अलवी का जिक्र जहाँ हुआ, वो ख़बर भी हमने नुक्ता नज़र में ब्रेक की कि पहली मुलाकात सदर आरिफ अलवी की और आर्मी चीफ़ की हुई थी। उसके बाद जो दूसरी मुलाकात हुई थी उसमें 4 अफराद वहाँ मौजूद थे, सदर आरिफ अलवी, इमरान खान साहब, आर्मी चीफ़ और DGI जो दूसरा दौर हुआ मुलाकात का, जो पुरानी बात है। इन दोनों अदवार में खातिर खा पेशरफ नहीं हो पाई क्योंकि फ़रीक़ैन अपने अपने पॉइंट पर डटे रहे थे। उसके बाद ये सिलसिला रुक गया, लेकिन एक बार फिर से सदर आरिफ अलवी हरकत में आए और कुछ मुश्तरका दोस्त जो हैं फ़रीक़ैन के वो हरकत में आए। फिर हमने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी, फिर खान साहब के तुंदो तेज़ बयानात देखे, तो यूँ मालूम हुआ कि जैसे सिलसिला रुक गया है, हॉल्ट हो गया है सिलसिला, पाज लग गया उसको। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जो खान साहब लाहौर वापस आए लॉन्ग मार्च के हंगाम, कल परसों की जो बात है, 2-4 दिन पहले की बात है, वो बिला वजह नहीं आए। गो कि उनका तरदीदी ट्वीट ज़रूर आया था, लेकिन रवाबित उस्तवार हुए थे। उस राब्ते उस रात से पहले भी चौधरी परवेज़ लाई साहब की बेदियाँ रोड पर एक तकरीब के दौरान नून लीग की एक ज़िम्मेदार शख्सियत जिसका ताल्लुक कसूर से है, उनसे मुलाकात हुई और उसी मौके पर एक रावलपिंडी की अहम और ज़िम्मेदार शख्सियत भी मौजूद थी। तो उन तीनों की जो मुलाकात बेदियाँ रोड पर थी, दैट लेड टू दिस वेरी कॉन्टैक्ट और मीटिंग, जिसका हम जिक्र करें कि खान साहब जब वापस आए तो उनकी फिर मुलाकात हुई उस शब। गो के मोहम्मद मालिक साहब से मेरी बात हो रही थी और दीगर सीनियर जर्नलिस्ट से भी बात हो रही थी। डिनाई करते हैं ज़िम्मेदार हल्के और जो सीनियर सहाफ़ी हैं कि मुलाकात नहीं हुई, अलबत्ता राब्ते उस्तवार हुए हैं, थोड़ी बहुत हेलो हाई ज़रूर हुई है टू टेस्ट दी वाटर्स। मेरी अलबत्ता इत्तला ये है कि उस रोज़ मुलाकात हुई थी और मुलाकात एक इंतहाई ज़िम्मेदार शख्सियत की थी, इमरान खान साहब से। उस मुलाकात से पहले असल मसला ये था कि दोनों साइड्स पर ट्रस्ट डेफिसिट था, जिसको ब्रिज अप करने के लिए एक ऐसी शख्सियत की खदमात हासिल की गई जो जिस पर दोनों रलाय करते हैं। खान साहब को कौन बंदा मुज़ाकरात में बिठा सकता है? खान साहब के एक बहुत फेवरेट ज़िम्मेदार रहे हैं माजी में, मेरा इशारा उनकी जानिब है, और किसी हद तक फिर उसी वजह से ये मुलाकात भी तय पाई। लाहौर में मौजूद एक बड़ी अहम शख्सियत हैं, टेक्नोक्रेट शख्सियत हैं, शोबा तिब से उनका ताल्लुक़ है। आई गॉट इट कन्फर्म फ्रॉम हिम, जब उन्होंने मुझे बताया कि बिल्कुल ये मुलाकात हुई। मैंने कुछ टेक्स्ट मैसेजेस देखे जिसमें इस बात का सबूत था कि मुलाकात हुई है, बर्फ़ पिघली है। लेकिन उसमें जो खिदोखाल तय हुए, अब वो ज़िम्मेदार शख्सियत जो बैठी थी खान साहब के पास, उनके लिए दर्द सर ये है कि खान साहब की बात तो आप सुनते हैं, कुछ वे फॉरवर्ड भी तय करते हैं, लेकिन पैरेलल आपको PDM, शहबाज शरीफ और फिर लंदन, यानी फ़रीक़ैन जितने भी इस वक्त सियासत के ज़ुमरे में आते हैं, उन सबको राम करना इस वक्त मुज़ाकरात करने वालों या करवाने वालों के लिए दर्द सर है। यही वजह है कि मेरी ख़बर की तस्दीक कैसे होती है। अगर तो बात नहीं हुई, मुलाकात नहीं हुई, तो फिर नवाज शरीफ साहब इतना कैटेगोरिकल ट्वीट करके डिनाइल ना देते, अपनी पोजीशन ना लेते कि नहीं जी ऐसा कुछ नहीं होगा। तो ये उसकी तस्दीक है। बहरहाल अब दर्द सर ये बनी हुई है कि जो मुलाकात के बाद चीज़ें तय हुई किसी हद तक कि पेशरफ्त की जाए, आगे बढ़ा जाए, पार्लिमान की तरफ रुजू किया जाए और वहाँ पर खिदोखाल मुज़ाकरात के अगले इलेक्शन के तय किए जाएँ। ये प्लान ऑफ एक्शन है थ्रू दीज कॉन्टैक्ट्स और मीटिंग जिनका हम जिक्र कर रहे हैं। लेकिन उसमें PDM और बिलखुसूस लंदन का जो बयानिया है वो सामने आ गया, जिसकी वजह से थोड़ी सी उसमें ब्रेक लगी है। खान साहब अलबत्ता अपनी तुंदो तेज़ जो बयानात हैं वो जारी रखेंगे हस्बे मामूल, क्योंकि वो पीछे नहीं हट सकते, उसकी वजह से पीछे हटने से उन्हें पॉलिटिकल नुकसान होगा।
تو اس بیچ پلان یہ تھا کہ پارلیمان کا رخ کیا جائے، آگے محمد بن سلمان صاحب نے آنا ہے، ڈگنیٹری ہیں، پاکستان کے لیے انتہائی مقدم ہے، اس سے پہلے چیزیں نبیڑنے کی سمیٹنے کی کوشش اور خواہش تھی۔ اب جو خان صاحب نے ڈیلے کیا اس کے دو مقاصد ہیں 8 سے 9 روز کا۔ ایک کہ ایم بی ایس جب آئیں گے تو اس سے پہلے اگر لانگ مارچ ختم نہیں ہوتا، اس ہنگام جاری رہتا ہے، تو ڈیفینیٹلی ایک پریشر بلڈ ہوگا اسٹیٹ پر بھی، ریاست پر بھی اور حکومت پر بھی، کہ اس کو تو اب ہینڈل کریں، بات سننی پڑے گی ان کی، ورنہ اتنی امپورٹنٹ ڈگنیٹری آ رہی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے نواز شریف صاحب کے دور میں چائنی پریزیڈنٹ نہیں آنا تھا، وہ نہیں آئے تھے، تو ایک تو وہ ذہن میں نکتہ ہے۔ دوسرا یہ جو اب تیسرا دور شروع ہوا ربط کا، ملاقات کا، جس کا میں ذکر کر رہا ہوں، جو چند روز پہلے لاہور میں ویکینڈ پہ، اس کے بعد خان صاحب یہ چیک کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہ ٹائم بائی کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہ جو ملاقات ہوئی، جو رابطہ ہوا، اس کے نتیجے میں اب چیزیں کس سمت پہ جاتی ہیں، کیا اس میں کوئی کنکریٹ چیز ملتی ہے خان صاحب کو یا نہیں۔ اس لیے انہوں نے بھی اس کو لنگر آن کیا ہے فردر، اس لانگ مارچ کو 8 سے 9 روز میں، کہ ایک تو اس ملاقات کا نتیجہ کہیں سے آنا شروع ہو جائے، اور دوسرا نہیں آتا تو پھر ایم بی ایس کا انتہائی امپورٹنٹ وزٹ ہے، اس وزٹ کے ہنگام اگر لانگ مارچ جاری رہتا ہے تو ڈیفینیٹلی خان صاحب کا لانگ مارچ پریشر پہ ڈالے گا اسٹیبلشمنٹ کو بھی، ریاست کو بھی، اور پی ڈی ایم پارٹیوں کو بھی مجبور کرے گا ان کو بات کرنے کے لیے۔ اور دوسرا اور تیسرا ہم نقطہ یہ رہ گیا جو میں نے آپ سے ڈسکس کرنا تھا، کہ اگلی پریس کانفرنس جو آپ 2-4 دنوں سے سن رہے ہیں کہ جی بڑی اہم شخصیت پریس کانفرنس کر سکتی ہیں، ایکسپلوسو قسم کی پریس کانفرنس ہوگی، تو اس میں 3 کرداروں کی میری معلومات ہیں کہ جس کے اوپر بینک کر رہی تھی پی ڈی ایم یا دیگر ذمہ داران جن کا سیاست سے تعلق ہے۔ پہلے نمبر پر تو ایک ایسی شخصیت کا ذکر کیا گیا جن کا تعلق جوڈیشری سے رہا ہے، بڑی اہم پوزیشن ان کے پاس رہی ہے، کہ شاید وہ سامنے آئیں اور آ کے بتائیں کہ کیسے اس دور میں نون لیگ کے خلاف فیصلے آئے اور پھر خان صاحب کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا، لیکن اس شخصیت نے مسترد کر دی، اس تجویز کو مسترد کیا، وہ ہی از ناٹ ولنگ ٹو گو ٹو دیٹ ایکسٹینٹ۔ دوسرا پھر نام لیا گیا ایک ادارے سے سابق سربراہ ریٹائرڈ جن کا تعلق ہے ادارے سے ہی، کہ شاید وہ سامنے آئیں اور آ کر کہیں جی کہ یوں ہوا تھا، اور پھر ایسے یہ بیانیہ تشکیل پایا، ایسے پارٹی تشکیل پائی، ایسے خان صاحب کو گورنمنٹ میں لے کے آئے۔ وہاں سے بھی کوئی خیر کی خبر نہیں ہے کہ وہ بھی ایسی کوئی پریس کانفرنس کرنے کا ارادہ نہیں رکھتے۔ اور پھر تیسرا اشارہ پنڈی کے اپنے شیخ صاحب کی جانب تھا، لوگوں کا، احباب کا، دوستوں کا۔ شیخ صاحب نے یہ ضرور کہا کہ انہیں کوئی شکوہ نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ نے ان سے رابطہ نہیں کیا، ان کے بڑے مشکور ہیں، لیکن شیخ صاحب ایسی غلطی کرنے کا ارادہ فی الحال نہیں رکھتے، کیونکہ اگر شیخ صاحب نے ایسی کوئی پریس کانفرنس کی بھی تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، پولیٹیکل مائلیج نہیں ہوگا، بلکہ اٹ ول بی ایزی ٹو ہینڈل فار پاکستان تحریک انصاف اینڈ دیئر فالوورز اینڈ سپورٹرز۔ تو لہٰذا یہ جو آپ سن رہے ہیں ٹویٹر پر کہ ایک بڑی اہم پریس کانفرنس آنے والی ہے، اس میں نے 3 کردار آپ کو گنوا دیے کہ ان 3 کرداروں سے توقع تھی۔ پہلے 2 کردار ابھی تک اس دام میں نہیں آئے، سیاد اس دام میں نہیں آیا۔ تیسری توقع شیخ صاحب سے تھی، جو میری ذاتی معلومات کے مطابق نو ویئر وہ ایسی کسی کوشش میں یا ایفرٹ میں موجود ہمیں دکھائی نہیں دیتے۔ تو اب خان صاحب کا سارا تکیہ 8 سے 9 روز میں ہے کہ فردر انگیجمنٹ کی جائے، اور پھر اہم شخصیت کی آمد کے ساتھ لانگ مارچ ختم نہ ہو، جاری رہے، تاکہ وہ پریشرائز کر سکیں ریاست کو۔ اور تیسرے نمبر پر پی ڈی ایم ہے جو چاہتی ہے کہ اس اہم شخصیت کے دورے سے پہلے معاملہ فہمی ہو چکی ہو، معاملہ سیٹل ہو چکا ہو۔ جو خیر خواہ ہیں پاکستان کے، ادارے ہیں پاکستان کے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ لانگ مارچ کسی طور پر پارلیمان کے اندر عمران خان صاحب ان کی جماعت آئے، پارلیمان میں بیٹھ کر بل بیٹھ کر تاریخ کا تعین کیا جا سکے۔ سب فریقین کو رام کرنا سب سے بڑا درد سر بنا ہوا ہے اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے لیے۔ آج کے لیے آپ سے اتنا ہی، جلد اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔